बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आप जानते हैं कि दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान एक ही मज़हब पर अमल नहीं करते, बल्कि हर खित्ते, हर मुल्क और हर रंग व नस्ल के लोगों के अपने अपने मज़ाहिब हैं जिन पर वो अमल करते हैं, और हर कोई यही समझता है कि उसका मज़हब सच्चा है। हिंदू समझते हैं कि उनका मज़हब सच्चा है, मुसलमान समझते हैं कि इस्लाम सच्चा है, यहूदी मानते हैं कि यहूदियत सच्चा मज़हब है, और बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि इस खोज में लगे रहते हैं कि आखिर सच्चा मज़हब, हकीकी मज़हब है कौन सा। हकीकी मज़हब को तलाश करने का एक रास्ता मौजूदा फ़लसफ़ियों ने ये भी निकाला है, जो कि कुछ हद तक सही मालूम होता है कि जो जितना पुराना मज़हब है वही सच्चा मज़हब होगा। मिसाल के तौर पर अगर आप कभी जानना चाहें कि आज से 50 साल पहले दुनिया में कोई बड़ा वाक़या हुआ था, उस वाक़े की सही तफसील क्या है, वो वाक़े की तफसील आपको 20 साल का कोई बच्चा किसी किताब से पढ़कर बताएगा, जबकि कोई 50 साल का बुजुर्ग आपको उस वाक़े का आंखों देखा हाल बता सकता है। यानी कि जो जितना पुराना है उसके पास उतनी ही सच्ची और हकीकी मालूमात हैं। इसी तरह से मज़ाहिब के बारे में भी ये ख्याल किया जाता है, जो मज़हब जितना पुराना है वो उतना ही सच्चा है, क्योंकि दुनिया को बनाने वाले खुदा का, जो कि कोई भी हो सकता है, उसका पैगाम सबसे पहले उसी मज़हब के थ्रू दुनिया तक पहुंचा होगा। यानी वही मज़हब होगा जो दुनिया पर सबसे पहले आया होगा, और जो मज़हब दुनिया पर सबसे पहले आया वो सबसे पुराना होगा। लिहाजा जो मज़हब सबसे पुराना है वही सच्चा है। ये अक्ली दलील इंसान को बहुत हद तक कायल करने में मददगार साबित होती है। लेकिन दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि क्या इस्लाम सबसे पुराना मज़हब है, या इस्लाम से पहले भी कुछ मज़ाहिब मौजूद थे। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक सवाल पूछा गया, और ये सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक को इस बहस की जानिब ले गया था कि इस्लाम अगर पुराना मज़हब नहीं है तो इस्लाम सच्चा कैसे हो सकता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल का क्या जवाब दिया, टीम हमकदम अंग्रेजी ज़बान में होने वाली इस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा आज आपके लिए पेश करने जा रही है। That his religion is more than 5,000 years old, and your Islam is only 1,440 years old. How can we believe that your religion is true? सवाल करने वाले ने कहा था कि हिंदू मज़हब आज से 5,000 साल पुराना मज़हब है, जबकि इस्लाम सिर्फ 1400 साल पुराना मज़हब है। अगर यही पैमाना है कि जो पुराना है वो सच्चा होता है, तो फिर इस्लाम सच्चा मज़हब कैसे हो सकता है। और दूसरा सवाल ये है कि अगर इस्लाम सच्चा मज़हब है तो फिर इस्लाम इतनी ताख़ीर से क्यों आया, सबसे आखिर में क्यों आया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल सुनने के बाद इस पूरी फ़िलॉसफ़ी को ख़त्म ही कर दिया और धड़ाम से नीचे गिरा दिया, ये कहकर कि इस बात की बुनियाद पर कि कोई मज़हब पुराना है उसे सच्चा नहीं माना जा सकता। माना कि हिंदुइज़्म पुराना मज़हब होगा, लेकिन इस बात पर यह हरगिज़ नहीं कहा जा सकता कि हिंदू मज़हब ही सच्चा मज़हब है। इसके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक मिसाल भी पेश की। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अगर आप कोई गाड़ी लेना चाहते हैं, मर्सिडीज़ कार लेना चाहते हैं, तो आप 2020 या 21 मॉडल लेना पसंद करेंगे जो कि नया है, या फिर उसका पुराना मॉडल जो कि कभी भी 2016, 15 या उससे पहले आया होगा। जाहिर है आप नया मॉडल लेना पसंद करेंगे जो कि लेटेस्ट होगा, उसमें ज़्यादा फीचर होंगे। लिहाजा ये नहीं कहा जा सकता कि कोई मज़हब पुराना है तो वही सच्चा मज़हब होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ठीक इसी तरह से अगर किसी मुसन्निफ ने कोई किताब एक मौजू पर लिखी है और फिर उसका अपडेटेड वर्जन यानी कि अगला एडिशन आता है, फिर लेटेस्ट एडिशन आता है, तो आप यकीनन लेटेस्ट एडिशन लेना पसंद करेंगे कि नई मालूमात क्या आई हैं। दोस्तों याद रखिए कि बहुत से मुल्हिद यानी एथियस्ट अफराद यही दलील देते नजर आते हैं कि जो मज़हब सबसे पहले आया था वही सच्चा है, और इस्लाम तो बहुत ही ताख़ीर से आने वाला मज़हब है। इस्लाम सच्चा कैसे हो सकता है। सबसे पुराना मज़हब इंसानी तारीख़ की मालूमात के हिसाब से बुद्धमत माना जाता है, जो दुनिया में सबसे पहले आया था। लेकिन उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक और मिसाल दी जिससे ऐसा लगता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक भी यही ख्यालात रखते हैं। उन्होंने कहा कि अगर आप किसी मजहबी किताब पर तहकीक कर रहे हैं तो आप आज की कोई ताज़ा तरीन किताब नहीं उठाएंगे। मिसाल के तौर पर बाइबल है, उसके बहुत से लेटेस्ट वर्जन आ रहे हैं, उनमें बहुत सी तब्दीलियाँ कर दी गई हैं। आप उसके सोर्स के करीब तरीन यानी कि जहाँ से वो किताब आई, जिसने लिखी या जिस पर नाजिल हुई, उसका जाकर मुतालिया करेंगे ताकि आपको खालिस मालूमात मिल सकें। और इस सूरत हाल में देखा जाए तो जो पुराना होगा वही सच्चा और ऑथेंटिक होगा। डॉक्टर जाकिर नाइक की अगर इस मिसाल को गौर से सुना जाए तो डॉक्टर जाकिर नाइक भी यही कह रहे हैं कि जो पुराना मज़हब होगा वही सच्चा होगा। लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का क्या जवाब दिया वो सामने आना अभी बाकी है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उसके बाद दलील के साथ बयान किया जो जानकर आप हैरान रह जाएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक की सूरह रात चैप्टर नंबर 13 आयत नंबर 38 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और हर दौर के लोगों पर हमने एक वही नाजिल की। यानी कि अल्लाह ताला ने हर दौर के हिसाब से वहां के लोगों पर किताबें नाजिल फरमाई हैं।
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن مجید میں 4 آسمانی کتابوں کا تذکرہ ہے، تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید، اور ان میں سے قرآن پاک سب سے آخر میں نازل ہونے والی کتاب ہے۔ یاد رکھیے، اگر دنیاوی لحاظ سے دیکھا جائے اور دنیاوی مثال دی جائے تو ان کتابوں کا مصنف اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہستی ہیں جنہوں نے اس دنیا کو بنایا ہے۔ یہ دنیا بنانے والا اپنی کتابوں کے ذریعے بطور مصنف دنیا کے لوگوں کو بتا رہا ہے کہ اس میں کیسے جینا ہے اور یہ کیسے بنی ہے۔ اسی مصنف نے اپنی کتاب کا پہلا ایڈیشن جب بھیجا تو وہ بائبل کی صورت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھیجا۔ لہٰذا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں اور وہاں کے لوگوں کو اس کتاب پر عمل کرنا تھا، اور اس کے بعد وقت گزرا، نئی قوم آ گئی اللہ کی جانب سے، یعنی دنیا کے بنانے والے کی جانب سے، اور انہی کتابوں کے مصنف کی جانب سے ایک اور کتاب، اگلا ایڈیشن نازل کیا گیا جو تورات کہلایا۔ اس کے بعد اگلا ایڈیشن نازل کیا گیا جو زبور کہلایا، اور وہ اس وقت کے لوگوں کے حساب سے بالکل مناسب تھا اور اللہ کا پیغام تھا، وہ جس نے اس دنیا کو بنایا اور ان کتابوں کا مصنف ہے۔ اور پھر اس مصنف نے اپنی آخری ایڈیشن جاری کیا جو کہ حتمی اور فائنل ایڈیشن ہے۔ اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی۔ مصنف نے، یعنی کہ دنیا کے بنانے والے اور ان کتابوں کے لکھنے والے نے یہ بھی فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک نازل فرمایا اور وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فرمایا، اور قرآن پاک میں ہی واضح الفاظ میں کہہ دیا گیا، الیوم اکملت لکم دینکم، اے نبی کہہ دو آج تمہارا دین مکمل ہو گیا۔ یعنی کہ دنیا کے بنانے والے نے اور ان کے تمام کتابوں کے مصنف نے، جو کہ دنیاوی لحاظ سے ایک مثال دی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ ثابت کر دیا اور کہہ دیا کہ اب یہ فائنل ایڈیشن ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں آئے گی۔ جیسا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی شروع میں مثال دی اور کہا کہ اگر آپ کسی عمل کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اس معاملے پر لیٹسٹ ایڈیشن کی تلاش میں رہیں گے، تو مذاہب کو سمجھنے کے لیے اس دنیا کو بنانے والے نے، مصنف نے جتنی کتابیں لکھی ہیں اور دنیا میں بھیجی ہیں وہ 4 بڑی کتابیں ہیں۔ ان میں سے جو فائنل ایڈیشن ہے وہ قرآن مجید ہے، اور وہ دین اسلام کی تبلیغ دیتا ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ، یعنی اس دنیا کے بنانے والے اور ان تمام تر کتابوں کے مصنف کی جانب سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ حتمی مذہب دین اسلام ہے، یہی ہدایت کا راستہ ہے۔ اس دنیا کے بنانے والے نے دنیا کو اسلام پر عمل کرنے کو کہا ہے، اور وہ فائنل ایڈیشن ہے۔ Given to Musa alayhi salam. So at the time of Musa alayhi salam, the people had to follow the book. Quran is the last and final revelation given to the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him. After that, no other revelation came. Today, if you have to follow any book from Almighty God, you have to follow the last book of Almighty God. And the last book of Almighty God is the glorious Quran. After the Quran, there is no other revelation. Similarly, ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسی طرح سے مثال کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ یہی سلسلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت نازل ہونے کا ہے، اور یہی سلسلہ دنیا میں بھیجے گئے تمام پیغمبروں سے متعلق ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سمجھاتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے احادیث کی روشنی میں سامنے آتا ہے کہ دنیا پر 1,24,000 پیغمبر بھیجے گئے اپنا پیغام دنیا والوں تک پہنچانے کے لیے کہ اس دنیا میں کیسے جینا ہے، کیا کھانا ہے، کس سے ملنا ہے، کس کے ساتھ جنسی تعلق رکھنا ہے، کیا چیز نہیں کھانی، کیا پہننا ہے۔ اس دنیا کے بنانے والے نے اپنے مختلف پیغامبر کے ذریعے یہ پیغام دنیا تک پہنچایا ہے، یعنی کہ جتنے بھی پیغمبر آئے ہیں وہ اللہ کا پیغام لے کر آیا کرتے تھے۔ سب سے پہلے آنے والا پیغمبر اللہ کا پیغام لے کر دنیا میں آیا، پھر اس دنیا کے بنانے والے نے سوچا کہ پیغام کو اپ ڈیٹ کیا جائے، بہتر پیغام دیا جائے، اب زندگی کیسے جینی ہے یہ بتایا جائے، اور یوں دوسرے پیغمبر کو بھیجا گیا، پھر تیسرا، اور یوں کرتے کرتے 1,24,000 پیغمبر آئے۔ لیکن اللہ کی جانب سے جو آخری پیغمبر بھیجے گئے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور وہ فائنل ہیں، حتمی ہیں، ان کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا۔ یعنی کہ اس دنیا کو بنانے والے نے اپنا حتمی پیغام اس دنیا کو سمجھ کر بتا دیا کہ یہ چلے گی کیسے، اور وہ اپنے آخری پیغمبر کے ذریعے بتایا گیا۔ آخری پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور انہوں نے جس مذہب کو عمل کرنے کے لیے بہترین کہا ہے وہ دین اسلام ہے، یعنی کہ قرآن پاک اور پیغمبر کے ذریعے ثابت ہو رہا ہے کہ اسلام ہی سچا اور حتمی مذہب ہے۔ ما کان محمد ابا آدم من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. That Muhammad, peace be upon him, is not the father of any of you men, but he is the seed of the prophet. He is the final prophet. And after him, no messenger will come. ڈاکٹر ذاکر نائک اپنی بات مکمل کر چکے تھے، اور دوستو ہمیں امید ہے کہ آپ کو بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی،
اور اب اگر آپ سے کوئی بھی ملحد یا دین اسلام کو نہ ماننے والا شخص ایسا سوال کرے تو آپ بھی انہیں یہ جواب دے سکتے ہوں گے۔ دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ٹیم ہم قدم آپ کے لیے ایسی ہی مزید ویڈیوز بھی لاتی رہے گی۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ تک آنے والے ویڈیوز سے متعلق بر وقت اپڈیٹس پہنچتی رہیں۔